बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आबादगार दोस्तों, हमारे चैनल एग्रीकल्चरल मालूमात की तरफ से हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आबादगार दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आजकल हारी कार्ड सिंध में एक आम बहस का ज़िक्र बना हुआ है, ज़ेर बहस आया हुआ है। इसका फ़ार्म हम कैसे भर सकते हैं, इसके लिए हम आपको आज वाज़ेह तौर पे समझाएंगे कि इसका फ़ार्म कैसे भर सकते हैं। आप सबसे पहले आपने आम से एक ब्राउज़र को खोलना है और आपने यहाँ पे जो लिंक दिया हुआ है वो लिंक जाके आपने पेस्ट करना है। लिंक पेस्ट करने के बाद आपके पास ये सारा फॉर्म खुल जाएगा, जिसमें पहले आपके पास पर्सनल इन्फॉर्मेशन है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन को आपने इसमें रखना है। आपने सबसे पहले क्वेश्चन 1 है आपका नाम। मैं अपना नाम डाल देता हूँ मीर। उसके बाद आपने फादर नाम, तो मैं इसमें फादर नेम डाल देता हूँ। इसके बाद आपकी सरनेम क्या है, आप सरनेम इंटर करेंगे। उसके बाद आप NIC इंटर करेंगे। तो ऐसे आपने सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट आपने वाज़े रखने हैं, क्योंकि आपसे CNIC की डेट ऑफ इशू मांग रहा है, तो आपने CNIC के दोनों तरफ लाजमी आपने अपने सामने रखने हैं। उसके बाद आपसे जो दूसरा आपने मोबाइल नंबर अपना लाजमी याद रखना है। डिस्ट्रिक्ट आपका कौन सा है आपने ऐड करना है, तालुका ऐड करना है, यूनियन काउंसिल कौन सी है, तप्पा कौन सा है और आपकी देह कौन सी है। ये चीज़ें बाज़ औक़ात हमारे ज़िम्मेदारों को पता नहीं होती। बेहतर है आप अपने किसी कच्चे पेपर पे पेंसिल से लिख लें एक बार सारी चीज़ें। उसके बाद आप जो है इस फॉर्म को भरना शुरू करें। और उसके साथ साथ आपने गांव का नाम लिखना है। याद रखें, गांव का नाम ऐसा लिखें जो कि किसी पटवारी को, तपेदार को, कोटवार को या किसी सरकारी अफसर को अगर तस्दीक के लिए आना पड़े या नाम से उसको पता चल जाना चाहिए कि ये कौन से गांव की बात कर रहे हैं। अगर हमारे गांव के अंदर आगे कुछ छोटे मोटे जो है ग्रुप्स होते हैं, एक छोटे मोटे जो कस्बे होते हैं, अगर हम उनका नाम लिखने शुरू कर देंगे तो तस्दीकी अमल में वो रुकावट बन जाएगा। और तस्दीक करने वाला अमला जब आपके पास आएगा तो वो जब नहीं ढूंढ पाएगा तो वैसे ही चला जाएगा। इसीलिए आपने जो गांव का नाम लिखना है लाजमी वो अच्छा लिखना है, जो कि सब जिसे पहचानते हों। ये बहुत ही अहम कैटेगरी है। क्वेश्चन नंबर 12 जो है आपने सेलेक्ट करना है। आप ज़मीन के मालिक हैं तो आपने ओनर करना है। मकादेदार आपने उसको लिखना है जो अगर कॉन्ट्रैक्टर है, ज़मीन ठेके पे ली हुई है, तो आपने मकादेदार वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आप हारी हैं, किसी के टेनेंट हैं, शेयर क्रैपर हैं, तो आपने ये वाला हिस्सा करना है। याद रखें, जब ये सवाल है तो इसमें जो भी आपके 3 जो दिए हुए हैं, अगर आप ओनर हैं, ज़मीन के मालिक हैं, तो आपको फॉर्म 7 देना पड़ेगा। अगर आप मकादेदार हैं तो फॉर्म 7 के साथ साथ आपको एक एग्रीमेंट भी देना पड़ेगा जो कि आपको मकादेदार बनाता हो। याद रखें, जो आपका एग्रीमेंट है वो वैलिड होना चाहिए, वो एक्सपायर नहीं होना चाहिए। अगर आप शेयर क्रॉपर हैं तो आपने फॉर्म 7 और उसके अलावा एक आपको मुख्तियार कार ऑफिस से फॉर्म 6 मिलता है, जो कि आपको ये चीज़ बतलाता है कि आप किसके जो है वो शेयर क्रॉपर हैं, किसके टेनेंट हैं। वो फॉर्म 7 एक गवर्नमेंट का डॉक्यूमेंट है जो कि मुख्तियार कार ऑफिस से मुफ्त में मिलता है। ये आपने लाजमी सेलेक्ट करना है और इसके रिलेटेड जो तीनों डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी आपने लाजमी संभाल के रखने हैं। आपने उसके बाद सेल्फ सेलेक्ट करनी है, जेंडर मेल फीमेल, बच्चों की तादाद आपसे पूछ रहा है, 18 साल के कम कितने बच्चे हैं और 18 साल से कम के कितने बच्चे हैं, मेल और फीमेल दोनों की बात हो रही है, ये आप करेंगे। उसके बाद आपसे नेक्स्ट ऑफ किन, यानी आप जैसे बैंक में अकाउंट खुलवाते हैं तो एक आप अपना डेटा देते हैं, उसके अलावा आप अपना एक वारिस का डेटा देते हैं। नेक्स्ट ऑफ किन यानी खुदा न खास्ता अगर आपको कुछ हो जाता है और अगर आपका अकाउंट खुला हुआ है तो उसका कौन जो है वो बेनिफिशरी होगा, कौन उस अकाउंट को हैंडल कर सकेगा। तो क्योंकि बैंक अकाउंट खोलने के लिए ये निहायत ज़रूरी होता है, तो आपने लाजमी नेक्स्ट ऑफ किन का डेटा भी इसमें नाम, CNIC नंबर, मोबाइल नंबर और
یہ آپ نے لازمی ڈالنا ہے۔ گھر کا آپ کا کون سا جو ہے وہ ٹائپ ہے، آپ کا پکا گھر ہے تو آپ نے پکا لکھنا ہے، کچا گھر ہے تو کچا لکھنا ہے آپ نے۔ یہ جو زمین لینڈ ہولڈنگ ہے، آپ کی ٹوٹل زمین کتنی ہے اور آپ کی جو ٹوٹل ہاری ہیں وہ کتنے ہیں، آپ سیلف کلٹیویشن آپ خود کتنی زمین اگاتے ہیں، آپ کی زمین خالی کتنی پڑی ہوئی ہے، جو آپ ہاریوں کو دے رہے ہیں تو وہ کس شیئر پہ دی ہوئی ہے۔ کبھی ہمارے پاس کہیں رواج ہے کہ آدھا آدھا شیئر ہوتا ہے، کہیں ہمارے پاس رواج ہے کہ چوتھائی شیئر ہوتا ہے، وہ آپ نے لکھنا ہے۔ اور جو ایریا ایز پر شیئر، تو آپ کے پاس شیئر جو ہے وہ کتنا بنتا ہے، ان کے سروے نمبر کون سے ہیں، یہ سروے نمبر کا پتہ آپ کو ضرور فارم 7 سے پتہ چلے گا، آپ کے پاس وہ اس وقت موجود ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے ہاریوں کے ڈیٹیلز ڈالنے، ہاری کا نام، ہاری کا فادر نیم، والد کا نام، CNIC نمبر، موبائل نمبر، اور کتنی ایکڑ آپ نے ان کو ہارپے کے لیے دی ہوئی ہے۔ اگر آپ کے پاس 10 ہاری ہیں تو آپ ایڈ مور پہ کلک کر کے زیادہ اس میں جیسے ڈیٹیل ڈالتے جائیں گے، یہ ڈلتا چلا جائے گا، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ اگر آپ بڑے ذمہ دار ہیں، آپ کے پاس زیادہ ہاری ہیں تو آپ یہاں سے ایڈ کرتے ہوئے جائیں۔ اگر آپ سے کوئی ڈیٹا انٹری صحیح نہیں ہوئی تو آپ یہاں سے ڈیلیٹ کرتے جائیں گے، تو یہ ڈیلیٹ ہوتا چلا جائے گا اور آپ کے اوریجنل 1 تک آ جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے اپنے فصل کا اسٹیٹس لگانا ہے، سیزن کون سی ہے، جس میں ربی کی سیزن ہے، خریف کی سیزن ہے، اس میں آپ کے باغات کتنے ہیں، آپ کے جو کراپس ہیں، جو آپ کے فصل ہیں وہ کتنے ہیں، کتنے ایکڑ پہ ہیں۔ اس میں آپ نے باغات لکھنے کون کون سے ہیں، اس میں آپ نے فصل لکھنے ہیں کون کون سے ہیں، اس میں آپ نے لکھنا ہے ایکڑ آپ کے کتنے ہیں، اس کی آپ کی جو ایوریج پیداوار ہے وہ کتنی ہے۔ یہاں پہ ہمارے پاس ایک سیزن میں 2 یا 2 سے زیادہ فصل ہو سکتے ہیں، جیسے ہمارے پاس اگر 10 ایکڑ زمین ہے تو 10 ایکڑ زمین میں ہم سرسوں بھی لگا سکتے ہیں، ربی میں گندم بھی لگا سکتے ہیں، چنا بھی لگا سکتے ہیں، کوئی گھاس بھی لگا سکتے ہیں، کوئی سبزی بھی لگا سکتے ہیں۔ تو آپ نے سارے ڈیٹیلز یہاں ڈالیں، سارے ڈیٹیلز ڈالنے کے بعد آپ نے نیکسٹ کر دینا ہے۔ یہ ابھی نیکسٹ نہیں ہوگا کیونکہ ہم نے فارم کو پورا نہیں بھرا۔ آپ کے پاس یہ بہت اچھی چیز ہے، اگر آپ کی کوئی بھی چیز رہ جائے گی، کوئی بھی ایک کھانا آپ کا رہ جائے گا تو وہ آگے نہیں جائے گا، اس لیے آپ نے یہ انشور کرنا ہے کہ آپ نے سب کھانے بھر کے چھوڑنے ہیں۔ اس کے بعد آپ کے پاس جو آپ کے ایسٹ ہے یعنی ملکیت ہے اس کی انفارمیشن ہے وہ آپ دیں گے، آپ کے پاس کمائی کے سورسز کون سے ہیں یہ آپ دیں گے، آپ بینک اکاؤنٹ آپ کا ہے یا نہیں ہے۔ سب سے اچھی بات ہے اگر آپ کا سندھ بینک کا اکاؤنٹ ہے تو آپ وہ دیجئے، کیونکہ ہاری کارڈ جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ اور گورنمنٹ آف سندھ مل کے دے رہے ہیں، جس کو جو بینک پروسیس کرے گا وہ سندھ بینک کرے گا۔ اگر آپ کے پاس سندھ بینک کا اکاؤنٹ نہیں ہے تو آپ کے پاس جس بھی بینک کا اکاؤنٹ ہے وہ اس کی آپ ڈیٹیل دیجئے، تاکہ جب آپ کا کسی ایک بینک میں کھاتہ کھلا ہو، اکاؤنٹ کھلا ہو، تو دوسرے بینک والے کھولنے میں اس کو دیر نہیں کرتے۔ جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا، فارم 7 سے شناختی کارڈ نمبر، اور اس کے علاوہ اگر آپ مقاعدے دار ہیں تو آپ کے پاس وہ کانٹریکٹ اس کا ہونا چاہیے، وہ چیزیں آپ ساری رکھیں، پھر اس میں اپلوڈ کریں۔ جب یہاں آگے جائیں گے تو آپ کو یہاں پہ وہ جمع کرنے کا آپشن دے دے گا، فارم جمع کرائیں، اور جناب ایسے آپ کا فارم جمع ہو جائے گا، اور آپ جو ہے گورنمنٹ آف سندھ کی طرف سے بیج کی مد میں، کھاد کی مد میں یا کسی اور مد میں جو بھی سبسڈی دے رہی ہوگی اس کے آپ اہل ہو جائیں گے۔ اور اس کے بعد فارم بھرنے کے بعد کا سلسلہ جو ہے مختلف قسم کی تصدیق ہوگی، تصدیقی عمل میں آنے کے بعد آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ سندھ بینک سے رابطہ کر کے آپ وہاں سے اپنا کارڈ موصول کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ نے اس چیز کو سمجھا ہوگا انشاءاللہ۔ ہاری کارڈ کے فارم بھرنے کے لیے یا ہاری کارڈ کے حصول کے لیے مزید معلومات کے لیے ذریعہ معلومات کے ساتھ رہیے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔